कश्मीर हाल करें, रिकॉर्ड पे है और पहला कदम उठाया था। और जिस कदम को जब उठा देखा तो परवेज मुशर्रफ ने कारगिल में छुरा घूम के सारे सिस्टम को खत्म कर दिया। कश्मीर पे जो बात हो रही थी, ये चीज होती है, अगर एक हुकूमत ये कह रही है, आपका पॉइंट ये है, अभी मुशर्रफ साहब के जमाने में जब बात आई तो कुछ मुबस्सिरीन बल्कि वाज़ेह तौर पर ये कहते हैं कि बहुत ही करीब था मसला हल होने के लिए। बिल्कुल करीब। अब दोबारा जब आगे आप गिलानी साहब की मुलाकात हुई है, अब दोबारा से एक तरह से प्रोसेस शुरू हो गया है, उम्मीद पर दुनिया कायम है। लेकिन हमें छोटी सी ब्रेक लेनी है हमारे प्रोग्राम में। व्यूअर्स, एक ब्रेक का वक्त हुआ चाहता है। बरतानिया में हम इस वक्त ये प्रोग्राम कर रहे हैं और हम इंशाल्लाह एक छोटी सी ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे और अहम मौज़ूआत पर गुफ्तगू को जारी रखेंगे। वेलकम बैक व्यूअर्स, इनसाइट विद जावेद मलिक। एक दफा फिर खुशामदीद अपने लंदन स्टूडियो से। हम नजर डाल रहे हैं पाकिस्तान की सूरत हाल को। इस प्रोग्राम में जैसे आप जानते हैं हम देखते हैं पाकिस्तान में होने वाले वाक़यात को बैनुल अक़वामी तनाज़ुर में। एक अहम इशू जो कि इस वक्त ज़ेर बहस है वो परवेज़ मुशर्रफ साहब को इशू किया जाने वाला वो नोटिस है। और उसके साथ साथ इसके एक और चीज़ जो कि आप जानते हैं कि प्रेसिडेंट ज़रदारी और नवाज शरीफ साहब के दरमियान मुलाकात हुई रिसेंटली, और उसके बाद दोबारा वज़ीर आज़म और शहबाज शरीफ साहब के दरमियान मुलाकात हुई है। क्या मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी जमहूरियत के फ़रोग़ के लिए, इसके इस्तेहकाम के लिए साथ रह पाएंगे? मुबस्सिरीन ये समझते हैं क्योंकि पार्टीज़ के मैनिफेस्टोज़ में बहुत इख्तलाफ है। हम जानते हैं कि उन्होंने साथ चलने की कोशिश की भी लेकिन ये हो नहीं पाया। लेकिन कुछ कंसिडरेशन इस तरह की हैं कि मुल्क को जो चैलेंजेस इस वक्त दरपेश हैं उसके नतीजे में इनका साथ लेना ज़रूरी है। वेदर इट इज़ पॉसिबल और इट इज़ जस्ट विशफुल थिंकिंग, ये भी हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले हम ब्रेक से पहले बात कर रहे थे इरफान सिद्दीकी साहब से, जो लाइन मुनक़ते हो गई थी। हमारे पास उनसे राब्ता बहाल हो चुका है। अस्सलाम वालेकुम इरफान सिद्दीकी साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। सिद्दीकी साहब, मैं चाह रहा था आपसे ये भी पूछूं कि जो परवेज मुशर्रफ साहब के हवाले से बात की गई, कुछ लोग तो कहते हैं कि यकीनन उनके जो इक़दामात हैं उनका जवाबदेह उनको होना पड़ेगा। हर इंसान जवाबदेह होता है अपने इक़दामात के लिए। लेकिन एक सवाल ये भी कुछ लोग करते हैं कि ये अगर हम इस रास्ते पे चलेंगे तो फिर तो बहुत सारा पेंडोरास बॉक्स खुलेगा, एक पटारा खुल जाएगा सवालों का, जिसके नतीजे में मजीद इस्तेहकाम को नुकसान पहुंचेगा। आपका क्या व्यू है? देखिए जी, ये जो बात है ये बड़े अरसे से कही जा रही है। 60 सालों से हम इसी दलील की सलीब पे लटके हुए हैं कि पिंडोरा बॉक्स खुल जाएगा। पिंडोरा बॉक्स तो एक ना एक दफा खुलना है। आज खोलेंगे तो शायद 10 मसाइल खड़े हो जाएंगे और अगर 10 साल बाद खोलेंगे तो 1000 मसाइल खड़े हो जाएंगे। आप देखिए, 3 फौजी डिक्टेटर्स आ चुके हैं, अब चौथा फौजी डिक्टेटर आ गया। वो तीनों इस दुनिया से जा चुके हैं। वो तीनों आमरीयतें अपने आसार छोड़ गई। तीनों में से किसी का मुहासबा हम नहीं कर सके, किसी को कटहरे में नहीं ला सके, किसी से पूछ नहीं सके कि तुमने आईन को क्यों एब्रोगेट किया। अब एक डिक्टेटर इस वक्त मौजूद है, एक जमहूरी इनकलाब आ चुका है, एक अदालती इनकलाब आ चुका है। अब अगर इस बदली हुई फजा के अंदर वो डिक्टेटर जूं का तूं बैठा हुआ है और कोई उससे पूछने वाला नहीं है कि भाई 12 अक्टूबर को क्या ऐसी चीज हो गई थी, सिवाय इसके कि आपकी नौकरी चली गई थी, और 3 नवंबर को ऐसा क्या हो गया था सिवाय इसके कि आपको ये किसी ने बता दिया कि अदलिया बावर्दी इंतखाब के रास्ते में रुकावट बनने वाली है। तो प्योरली ये दोनों चीजें जाती मफाद के लिए उसने अपने आइन को तोड़ा, उसने पाकिस्तान के आइन को तोड़ा, उसने अपने हल्फ को तोड़ा। तो अब मामला ये है कि इसमें जो दलीलें डाली जाती हैं जी, पिंडोरा बॉक्स खुल जाएगा, इस तरह तो मैं कहूं जी कि फलां आदमी ने कत्ल कर दिया, उसके बेचारे के 10 यतीम बच्चे हैं, फलां है, तो ये एक और मसाइल खड़े हो जाएंगे, खानदान तबाह हो जाएंगे, उनकी ये हर एक के बारे में। लेकिन सियासत में सिद्दीकी साहब, आप यकीनन एक तज्जिया निगार भी हैं, सियासत पे आपकी गहरी नजर है। लोग ये सवाल भी करते हैं कि हमको आगे बढ़ना है। इस वक्त के जो खतरात, जो चैलेंजेस हमें दरपेश हैं, हमारे वेस्टर्न बॉर्डर पे देख लें, इकोनॉमी की सिचुएशन देख लें, लोड शेडिंग में डूबा हुआ है हमारा मुल्क न जाने क्यों, और उसके बाद बारिशों के बाद जो हालात, मतलब मुल्क की चैलेंजेस पे चैलेंज दर चैलेंज आ रहा है। यहाँ पे कभी कहा जाता है सूबा बना दिया जाए, अभी ये चीज आ गई है। लोग ये कहते हैं कि इस्तेहकाम जरूरी है इस वक्त। आप किस तरह से देख रहे हैं इस सूरत हाल को? इस असेसमेंट का जवाब कैसे देंगे? लेकिन मेरी दलील ये है कि इस्तेहकाम के लिए उन असबाब का इजाला जरूरी है जो अदम इस्तेहकाम पैदा करते हैं। 33 साल हम अदम इस्तेहकाम का शिकार इसलिए रहे कि आमरीयतों का रास्ता नहीं रोक सके। आज आप लोड शेडिंग पे तवज्जो मरकूज कर लें, बाकी मसाइल पे जो आपने गिनवाए उन पे कर लें,
اور کل ایک تالے آزما آ کے ان سب چیزوں کو تلپٹ کر کے کہتا ہے کہ میں مسیحا ہوں، تو کہاں جائے گا آپ کا استحکام؟ سو جب تک آپ آئین کی حکمرانی کو، جب تک قانون کی حکمرانی کو، جب تک جمہوریت کی فرما روائی کو یقینی نہیں بناتے، آپ یہ مسائل حل کر ہی نہیں سکتے۔ ان مسائل کے پیچھے کیا ہے؟ 8 سال 9 سال ایک ڈکٹیٹر بیٹھا رہا، اس نے ایک بلب جلانے کی بجلی پیدا نہیں کی۔ آج وہ تو چلا گیا، آپ کے ایجور روڈ پہ بیٹھا ہوا ہے، لیکن یہاں ہم مسائل بھگت رہے ہیں۔ آپ کہتے ہیں جی کہ اس کو کچھ نہ کہو اور پہلے یہ بجلی کا بحران۔ میں تو خیر یہ نہیں کہتا، ایک تجزیہ ہے جو لوگ کہہ رہے ہیں اور میں آپ کا ویو پوائنٹ لے رہا ہوں۔ گزارش ملک صاحب یہ ہے جی، میں چاہوں گا کہ آپ ہمارے ساتھ لائن پہ رہیے گا۔ میں خالد محمود صاحب سے بات کرتا ہوں اور انہوں نے بھی آپ کی بات سنی۔ انہوں نے ابھی پارلیمنٹ میں انوائٹ کیا تھا صدر پرویز مشرف کو، سابق صدر جنرل پرویز مشرف کو۔ آپ نے جو بات سنی، ایک میں نے کہا کیونکہ آپ ویو پوائنٹ اپنا برطانیہ سے دے رہے ہیں، یہ ویو پوائنٹ آپ نے سنا پاکستان سے، آپ کیسے دیکھتے ہیں اس صورتحال کو؟ پاکستان کو جو جمہوریت کی طرف چلنے میں رکاوٹیں آئی ہیں آمریتوں کی شکل میں، مبصرین یہ سمجھتے ہیں کہ جب تک اس کا قلع کما نہیں کیا جائے گا، ہم جتنا مرضی استحکام لے آئیں، حالات جگہ پر نہیں آئیں گے۔ We will not be back on track۔ میں سمجھتا ہوں پاکستان میں سب سے بڑی مشکل یہ ہے، جو بھی جب پاور میں آتے ہیں تو جو پاور میں نہیں ہے ان کے خلاف کیسز چلتے ہیں، اور وہ کیسز جب وہ واپس پاور میں آتے ہیں تو وہ کیسز ختم ہو جاتے ہیں۔ اور سب سے بڑی مشکل یہ ہے کہ جب پاکستان کی پاور از ایوری تھنگ اور یہی چلتا ہے۔ سب سے بڑی مشکل پاکستان میں یہ ہے کہ جو عام لوگ ہیں ان کی بہتری کے لیے کچھ نہیں ہوتا۔ کسی گورنمنٹ میں سمجھا کوئی اتنا خاص نہیں کیا۔ جب تک ہمارے سیاستدان جو پاکستان کے ہیں وہ اپنی عوام کے لیے کچھ کرنا چاہیں گے، یا ان کی بجلی کے لیے، پانی کے لیے، ان کے کام کے لیے، ان کی اکنامک جنریشن کو بہتر کریں گے، سو اٹ اسٹارٹس ٹو موو اپ ود دی ورلڈ۔ دیکھیں آپ کے نیبر کو دیکھیں، انڈیا کو دیکھیں، ان کی اکنامک ایکٹیویٹی کیسے جاری ہے، کتنی انویسٹمنٹ باہر سے آ رہی ہے، کیا ہو رہا ہے۔ لیکن ان کا ویو پوائنٹ یہ کہ جو بیسز ہے، وہ بیسز جب تک ڈیموکریٹک نہیں ہوگا، ان تمام چیزوں کو اگر ہم کریں بھی تو once again ڈیموکریسی کی یہ بات ہے، ڈیموکریسی کی جو اصل جو بات ہے اٹس اے پرنسپل۔ اور میں نے کوئی تقریباً 4 سال پہلے میرا ایک سیمینار ہوا تھا لاہور میں، واری میں، جو فیلڈ ایٹ پاکستانی انسٹیٹیوٹ فار لیجسلیٹو ڈیولپمنٹ ٹرانسپیرنسی نے کہا تھا۔ تو وہ پوچھ رہے تھے کہ واٹ از یور ویو آن پاکستانی ڈیموکریسی، اور میں نے تب کہا تھا کہ دیر از نو پاکستانی ڈیموکریسی۔ ڈیموکریسی وہ ہوتی ہے کہ ایک سسٹم ہوتا ہے، وہ پارٹی سسٹم ہوتا ہے۔ پہلے ڈیموکریسی جو ہوتی ہے پارٹی میں ہوتی ہے، اور پھر جو لوکل کاؤنسل سٹرکچرز ہیں اور ریجنل سٹرکچرز ہیں اس میں ہوتی ہے، نیشنل سٹرکچرز میں ہوتی ہے، اور ڈیموکریٹک اکاؤنٹیبلٹی ان میں سب میں ہوتی ہے۔ ڈیموکریسی یہ ہوتی ہے ٹرانسپیرنسی ہوتی ہے، اکاؤنٹیبلٹی ہوتی ہے، یہ باتیں ہوتی ہیں۔ ایک پوائنٹ انہوں نے لیا ہے، میں چاہوں گا آپ سے یہ پوچھوں صفدر صاحب جنہوں نے کہا، اب یہاں برطانیہ کا ہم دیکھیں، ہم کیوں برطانیہ میں پروگرام کر رہے ہیں، یہاں پہ یہ ممبر آف پارلیمنٹ ہیں، یہ جتنا مرضی اپنے لیڈر کو جانے، یہ ایم پی کا ٹکٹ نہیں لے سکتے۔ ان کو ٹکٹ ملے گا ان کی لوکل پارٹی سے، جو ان کے کانسٹیچوئنسی کی پارٹی ہے، وہاں کے لوکل لوگ ان کو ٹکٹ دیں گے، پھر پارٹی دے گی اوپر سے۔ سوال ان کا یہ ہے کہ کیا آئین، الحمدللہ ہم آئین پر یقین رکھتے ہیں، ہم چاہتے ہیں ایک جمہوری آئین ہو، لیکن واقعی جمہوریت کے لیے کیا یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ ہماری پارٹیز کے اندر جمہوریت ہو؟ دیکھیں جی، پارٹی کے اندر جمہوریت جو ہے وہ پہلا عنصر ہے جس سے یہ پارٹیاں آگے بڑھتی ہیں۔ اور آپ نے اگر کسی پارٹی کا بھی آئین پڑھا ہو تو وہ ایک آئین پہ وہ پارٹی چل رہی ہے، خواہ وہ کسی صوبے میں پارٹی ہے یا کسی ڈسٹرکٹ میں ہے یا وہ پاکستان لیول پر ہے، وہ آئین سے ہٹ کے پارٹیاں نہیں چل رہی ہیں۔ اور اگر آپ یہ دیکھیں کہ آئے دن اب اگر آپ دیکھیں، اب یہاں دیکھیں ٹونی بلیئر تھے وزیر اعظم، اب وہ چلے گئے، اب ان کا اس کی یہاں کی سیاست پہ کوئی اثر نہیں ہے۔